अस्सलाम वालेकुम। टॉप स्टार टेलीविज़न की जानिब से मैं हूं आपकी मेज़बान अलीशा कुरैशी। उम्मीद करते हैं आप सब खैर आफियत से होंगे। एक बार फिर आपकी खिदमत में मौजूद है एक ऐसी बहन के साथ जिनकी अभी अभी शोहर की डेथ हुई है। इनकी जो भी दास्तान है ये जानते हैं इनकी ज़ुबानी। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी कैसी हैं आप, ठीक हैं? जी, जी मेरी बहन, आपने हमें अपने पास बुलाया, क्या वजह बनी कि आज आप मीडिया के सामने आई हैं? क्या कौन सी ऐसी मजबूरी बन गई? मजबूरी ये बनी कि जिससे मेरी निकाह हुआ था और अभी मेरी रुखसती नहीं हुई थी। 18 दिन हो गए हैं, उसकी जो है वफ़ात हो गई है और अब हम बिल्कुल बेयार और मददगार हैं। हमें सपोर्ट की ज़रूरत है। जो मेरे शोहर के घर वाले हैं वो हमें किसी चीज़ में अब जो है अपनी शामिल नहीं कर रहे। वो कहते हैं जो भी उसकी जमा पूंजी थी वो सारा कुछ हमारा है, तुम्हारा कुछ भी नहीं है। अब हम बहुत ज़्यादा परेशान हैं कि हमारे पास कुछ भी नहीं है। सर पे किराया इकट्ठा है, बिजली का बिल इतना आया हुआ है वो इकट्ठा है और बहुत ज़्यादा परेशानी है। राशन नहीं है हमारे पास। हम कभी मोहल्ले में जाते हैं, कभी रिश्तेदारों के जाते हैं तो वो बातें सुनाते हैं कि हमारे पास कुछ भी नहीं है। तो आपके शोहर कहाँ पे रहते थे? ओमान में। ओमान में रहते थे, तो वहाँ पे ही उनकी डेथ हुई है? उधर ही उसकी डेथ हुई है। कुछ टाइम पहले हम लोगों ने निकाह किया था तो उसने कहा था कि वापस सब आऊँगा अगली दफ़ा, तो फिर अगली दफ़ा के रुखसती करेंगे, वलीमा करेंगे, बड़ा धूमधाम से शादी करेंगे। लेकिन सिर्फ उसकी लाश ही आई है इधर। तो उनकी डेथ कैसे हुई है? कोई हार्ट अटैक हुआ है या एक्सीडेंट हुआ है? वो गाड़ी चलाते थे तो उधर शदीद गर्मी की वजह से उनके दिमाग की नस फट गई थी। तो ये साथ आपकी वालदा हैं? ये मेरी वालदा हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसी हैं आप, ठीक हैं? शुक्र अल्लाह पाक का। जी माँ जी, क्या मजबूरी बनी है आज? इन्होंने बताया कि इनके जो हस्बैंड थे उनकी डेथ हो गई है, तो आगे अब आपने क्या सोचा? बस अब बहुत परेशान है, बहुत जो है हालात ख़राब हैं। बस अब बच्ची को तो सब्र नहीं आ रहा, लेकिन मरना तो सब में एक दिन है और इसके बच्ची के लिए बस रिश्ता चाहिए हमें, चाहे बड़ी उम्र का हो छोटी उम्र का हो। घर दामाद का रिश्ता चाहिए मुझे, जो मेरी बच्ची को मुझे संभाल सके, क्योंकि मेरी एक ही बच्ची है और मैं चाहती हूँ कि घर दामाद चाहिए मुझे बस। जी नाज़रीन, आप इनकी दास्तान सुन रहे हैं, ये जानते हैं मज़ीद इनकी ज़ुबानी। जी मेरी बहन, आपकी उम्र कितनी है? 25 साल आपकी एज है। एज तो अभी आपकी बहुत कम है। निकाह को आपके कितना टाइम हुआ था? तकरीबन 6 महीने हो गए थे। 6 महीने हुए थे। तो शादी आपकी मर्जी से हुई थी या वालिदैन की मर्जी से हुई थी? मेरी वालदा ने रिश्ता किया था। आपके और बहन भाई नहीं है या आपके फादर? नहीं, मेरे अबू नहीं है और ना बहन भाई हैं। आप एक इकलौती हैं? जी, तो वालिद साहब की आपके डेथ हुई है या कहाँ पे होते हैं? वो वफात पा गए हैं। डेथ हो गई है। तो अभी आगे आप शादी करना चाहती हैं? अभी आप जॉब वगैरह कर रही हैं या अभी आप फ्री हैं? जॉब के लिए भी गई थी, काम के सिलसिले में मैं गई थी। पढ़ी लिखी तो मैं हूँ नहीं, तो एक जगह पे गई थी तो उसने मुझे कहा कि हमारी डिमांड के मुताबिक जॉब करनी है आपने। मतलब गलत डिमांड की? गलत डिमांड थी उनकी। तो मैं 3-4 जगह गई, लेकिन मुझे हर तरह से यही रिस्पॉन्स मिला। फिर मैंने जॉब करना भी मुनासिब नहीं समझा। तो आपके जो हस्बैंड थे जिनकी डेथ हो चुकी है, उनमें क्या खूबियाँ थी? बहुत अच्छे इंसान थे। उनके होते मुझे कभी महसूस ही नहीं हुआ कि मेरे पे भी आज ये वक्त भी आएगा, और आज इतना मुश्किल वक्त है मेरे पे, मैं बता नहीं सकती। सबसे बढ़ के वो मेरी इज़्ज़त एहतराम करते थे, मेरी वालदा की इज़्ज़त करते थे, मेरी इज़्ज़त एहतराम करते थे, हमें सपोर्ट करते थे, कभी किसी चीज़ की कमी नहीं होने दी। तो आपको हमारा चैनल कैसे मिला? कांटेक्ट हमसे कैसे हुआ आपका? बहुत मुश्किल से आपका नंबर मिला है। आप लोग भी तकरीबन 15 दिनों बाद आज आए हैं इंटरव्यू के लिए।
جی تو ابھی آپ کو آگے جو آپ شادی کریں گی تو آپ کو کیسا مرد چاہیے؟ اور اگر وہ باہر کا ہو، اگر آپ کو وہ باہر لے کے جائے، آپ کی والدہ کو اپنے ساتھ لے کے جائے، تو کیا آپ اس کے لیے راضی ہیں؟ باہر تو نہیں جانا چاہیں گے، لیکن ادھر ہی رہ کے جو ہے وہ نکاح کر لے، کوئی مسئلہ نہیں۔ مطلب آپ ادھر ہی رہے، پاکستان میں رہے، اور پاکستان کا ہی ہو یا باہر کا ہو؟ باہر کا بھی ہو جائے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، اچھا ہو، سپورٹ کرے ہمیں۔ تو آپ کی کوئی ڈیمانڈ ایسی ہے کہ جو اب آپ کے ہونے والے شوہر ہوں گے وہ کوئی آپ کی ایسی ڈیمانڈ ہو کہ آپ ان سے کرنا چاہتی ہوں، یا آپ کی کوئی ایسی دلی خواہش ہو؟ بس وہ ایک اچھا انسان ہو، باقی میرے گھر والوں کو سپورٹ کرے، مجھے کرے، ہمیں دھوکہ نہ دے کوئی اسی قسم کا، ہماری زندگی آسان بنا دے۔ جی ماں جی، آپ کی کوئی ڈیمانڈ ہے؟ گھر داماد آپ کو کیسا چاہیے؟ اچھا نیک انسان ہو، بس برائی کوئی نہ ہو اس میں، بس، اور بس گھر داماد ہو ہمارے پاس رہے، چاہے باہر کا بھی ہو، کوئی مسئلہ نہیں ہے ہمیں۔ ٹھیک ہے جی ناظرین، آپ ان کی داستان سن رہے۔ اچھا ماں جی، اگر کوئی بڑی ایج کا ہو اس سے کوئی مسئلہ تو نہیں ہے؟ نہیں، مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے، بس اچھا ہو، گھر داماد ہو بس۔ اور جو مرد سیکنڈ شادی کرتے ہیں اس کے لیے کوئی مسئلہ تو نہیں ہے؟ اگر کوئی ان نہیں، کو کوئی سیکنڈ بیوی بنائے یا خفیہ شادی کرے اور ان کو سیپریٹ رکھے لیکن ان کے سارے حقوق پورے کرے، تو اس سے تو آپ کو کوئی ایشو نہیں ہے؟ نہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے، ہمیں کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اور اگر کوئی کانٹیکٹ کرنا چاہے تو کیسے آپ کے ساتھ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں ہم؟ یہ آپ لوگوں کا نمبر ہے نا اسکرین پہ، بھائی نے دیا ہے، اس سے کانٹیکٹ کر لیں، ان کے ذریعے ہم سے ہو جائے گا۔ تو ڈائریکٹ اگر آپ کا کوئی نمبر مانگے، کیونکہ ہمارے پاس کافی ہوتا ہے وہ ڈائریکٹ کہتے ہیں ہمارا رابطہ کرواؤ، تو اگر ڈائریکٹ آپ سے کوئی رابطہ کرنا چاہے تو پھر؟ موبائل نمبر ہے وہ دے دیں گے، فون خراب ہے وہ دے دیں گے نمبر بھائی کو پھر۔ ٹھیک ہے۔ اور اگر کوئی آپ کے گھر آنا چاہے اپنی تسلی وغیرہ کے لیے تو وہ آ سکتے ہیں؟ جی کوئی مسئلہ نہیں، آئے، ہماری مدد کریں، ان کا شکریہ دل سے جو آئیں گے۔ یہ آپ کون سی جگہ پہ رہ رہے ہیں؟ اندرون شہر ہے، یہ اندرون ہے، دربار والی جگہ۔ یہ آپ کا اپنا گھر ہے جہاں پہ ابھی کھڑے ہوئے ہیں؟ نہیں، کرائے کا گھر ہے۔ جی، اور کچھ آپ کہنا چاہیں گی جو ہماری ناظرین دیکھ رہی ہیں ان کو؟ بس ہماری مدد کریں، ہم بالکل محتاج ہیں اس ٹائم، ہماری مدد کریں، ہمارا کوئی آسرا بنے۔ اور یہ جو بل ہے آپ کا، یہ کتنے مہینوں کا ہے؟ 3 مہینوں کا بل ہے یہ۔ 3 مہینوں کا بل ہے، اور یہ کتنا بل ہے، کتنے ہزار؟ 21,000۔ 21,000۔ جی ناظرین، آپ یہ ان کی داستان سن رہے تھے، کافی دکھ بھری داستان ہے۔ ابھی یہ شادی بھی کرنا چاہتی ہیں، اور کوئی ایسا مرد ہو جو گھر داماد بن کے رہے، اگر گھر داماد نہیں بھی بنتا تو ادھر ہی پاکستان میں ان کے ساتھ رہے، یا ان کی ذمہ داری جو ہے پوری طرح اٹھائے۔ اور باقی آپ جو بھی ان سے رابطہ کرنا چاہتا ہے وہ ہمارے چینل پہ دیے گئے نمبرز پہ رابطہ کر سکتا ہے، پھر ہم آپ کی ڈیٹیلز وغیرہ لے کے، فارم وغیرہ فل کر کے، انٹری وغیرہ کر کے، اس کے بعد ان سے آپ کا رابطہ کروائیں گے ان کی اجازت سے، اگر یہ اجازت دیں گے تو پھر باقی آپ کا جب ان سے رابطہ کروائیں گے، اگر کوئی ان کے گھر بھی جانا چاہتا ہے وہ ان کے گھر جا کے دیکھ سکتا ہے سب کچھ، تاکہ آپ لوگوں کو یقین آ جائے۔ باقی جو ان کی مدد کرنا چاہتا ہے وہ بھی ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں، ان کی مدد بھی کر سکتے ہیں آپ، اور اسکرین پہ ہمارا نمبر چل رہا ہے۔ فی الحال مجھے ان کے ساتھ آپ اجازت دیں، انشاءاللہ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ فی امان اللہ۔